अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिक। अकेले कप्तान के सामने पूरा सिस्टम हिजड़ा बना हुआ है, नाच रहा है, तमाशा दिखा रहा है। एक शख्स की खातर नोटिफिकेशन होते हैं, एक शख्स की खातर कानून साजी होती है, एक शख्स की खातर ऑर्डिनेंस लाए जाते हैं कि इमरान खान को सजा दी जाए, इमरान खान को झुकने पर मजबूर किया जाए, अपने इक्तदार को किस तरह से बचाया जाए। और वो लोग जिन्होंने जमहूरियत का लबादा उड़ा हुआ था, जो कहते थे कि हमारा बहुत बड़ा शहीद है, कायदे जमहूरियत है हमारा जुल्फकार अली भुट्टो, हम जमहूरियत के लिए कुर्बानियां देने वाले लोग हैं। वो लोग जो रोना रोते थे वोट को इज्जत दो, हमारे नवाज से बड़ा नेल्सन मंडेला पैदा ही नहीं हुआ, और दीगर तमाम जमातें पूरी कौम के सामने हिजड़े बने हुए हैं। और जो मुल्क के अंदर खुसरा गर्दी हो रही है वो तो आप पहले से जानते हैं। अब हुआ क्या है, दो ऑर्डिनेंस लाए गए हैं, दो हंगामी तौर पे। सदर आसिफ अली जरदारी मुल्क में मौजूद नहीं है, तो कायम मकाम सदर होता है, जो सेनेट का चेयरमैन होता है वो है यूसुफ रजा गिलानी। अब सेनेट के चेयरमैन दो ऑर्डिनेंस लेके आए हैं। जरा सबसे पहले मैं आपके सामने रख लूं, इलेक्शन एक्ट तरमीमी ऑर्डिनेंस और नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस जारी किए गए हैं। इलेक्शन ट्रिब्यूनल में हाजिर सर्विस जज के अलावा रिटायर्ड जज भी होंगे। इसका मतलब क्या है? सादा सा मतलब है, आज लाहौर हाई कोर्ट के अंदर सलमान अकरम राजा की दरखास्त पर एक बेंच ने फैसला महफूज किया है, यानी पंजाब के अंदर अजाफी जजों की तैनाती, अजाफी ट्रिब्यूनल्स, वो जो इलेक्शन कमीशन नोटिफिकेशन रोक के बैठा हुआ है उस पर फैसला महफूज हुआ है। और यहां से ऑर्डिनेंस आ गया है कि ये जो इलेक्शन की छानबीन होती है ना, फॉर्म 45, फॉर्म 47, कौन जीता, कौन हारा, किसने धांधली की, वो हाजिर सर्विस हाई कोर्ट के जज नहीं बल्कि रिटायर्ड जज भी वो इन्वेस्टिगेशन कर सकती हैं। अब सवाल ये पैदा होता है, रिटायर्ड जज क्यों, हाजिर सर्विस जज क्यों नहीं? हाजिर सर्विस जजेस अप्रोच नहीं हो रहे, और अगर अप्रोच वो नहीं हो रहे तो इसका मतलब यह है कि आपके हाथ से सीटें निकल जाएंगी। आप फॉर्म 47 की पैदावार हैं, आपकी हुकूमत नहीं चल सकेगी। आप बदलिया पे डिपेंड करता है कि क्या जजेस इसको माइंड करते हैं, कहा जजेस गुस्सा करते हैं। क्योंकि जब इमरान खान को पेश किया गया ना ये नैब वाली केस के अंदर, जब फोटो भी लीक हुई तो काजी साहब ने रिमार्क्स दिए थे कि ये क्या हुकूमतें ऑर्डिनेंस लेके आ जाती हैं, अगर ऑर्डिनेंस के जरिए मुल्क चलाना है तो फिर असेंबलियों की क्या जरूरत है। तो अब देखना यह है कि क्या ये ऑर्डिनेंस अदलिया उड़ा के फेंकती है, या अगर इसी तरह चल जाता है तो इसका मतलब ये है फिर कौन सी इन्वेस्टिगेशन, कौन सा क्या जो है वो जजेस की तैनाती हो नहीं रही थी, और अब रिटायर्ड जज भी, रिटायर्ड जजों ने क्या करना है। खैर, वो 6 जजेस की खत वाले मामले पर रिटायर्ड जज पीछे हट गए थे, हालांकि वो चीफ जस्टिस थे जिलानी साहब, उनको पता था कि इतनी औकात नहीं। दूसरा ऑर्डिनेंस सुनिए और जरा दिल थाम के जो है, दूसरा जी उन्होंने कहा कि जो नैब का अफसर होगा ना, अगर वो किसी के खिलाफ बदनीयती पर मबनी रेफरेंस लेके आ जाता है तो उसको पहले सजा होती थी 5 साल। पता नहीं हुई भी है नहीं पाकिस्तान की तारीख के अंदर, अफसर शाही को तो आज तक दरखास्त नहीं हुई। वो बड़ी आसानी से, चाहे नवाज शरीफ का केस हो, चाहे किसी भी सियासतदान का केस हो, वो 4, 5, 6 साल बाद कह देती है वो असल में वो हम माजरत खा हैं, वो रेफरेंस जो है वो गलती से बना था, हम वापस लेते हैं, न्याय पीछे हट जाती है। तो अब वो सजा 5 साल थी पहले, बजाय बढ़ाने के कि अगर सियासतदानों की पगड़ियां उछाली जा रही हैं और जो है ये केसेस बनाए जा रहे हैं, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए नैब इस्तेमाल हो रहा है, तो ऐसे अफसरान को इबरत का निशाना बनाया जाए। वो 5 साल से कम करके 2 साल कर दी गई है, और नैब का रिमांड 14 दिन से बढ़ाकर 40 दिन कर दिया गया। क्यों कर दिया गया है? जाहिर है इमरान खान के लिए कि किसी तरीके से वो नैब वाला जो केस इमरान खान पे चल रहा है, साइफर वाला फैसला आ जाता है। एक तो साइफर वाले पे जो डंडी मारी गई है वो भी जरा सुन ले। कल जी पूरे मुल्क के अंदर छुट्टी होगी, 28 मई योम तकबीर, पूरे मुल्क के अंदर आम तातील होगी। अच्छा, क्यों होगी? पिछले 26 सालों से कभी योम तकबीर की छुट्टी नहीं हुई, इस दफा क्यों होगी? क्यों अनोखा योम तकबीर आ रहा है, 9 मई की छुट्टी नहीं हुई, ये योम तकबीर की क्यों हो रही है? 2 वजूहात मैं आपके सामने रख देता हूं। एक तो ये कि जरा कौम को वो एहसास दिलाया जाए, डेडिकेट किया जाए, जी वो देखो जी हमारी फौज की और फोर्सेस की कितनी कुर्बानियां हैं, मुल्क का दिफा नाकाबिल तस्खीर। ठीक है,
لیکن وہ اس میں سائنٹسٹ اور وہ جو ساری حکومتیں سویلین حکومتیں بھی تھی چاہے جو بھی تھی سب کا کردار ہے بے شک ایک اہم چیز ہے. دوسرے نمبر پہ نواز شریف کی لانچنگ. نواز شریف کا کارنامہ بہت بڑا کارنامہ. دیکھو نواز شریف نے ملک کا دفاع ناقابل تسخیر بنا دیا. نواز شریف تقریریں جھاڑیں گے, تقریریں کریں گے, میرے دور میں یہ تھا, ہم نے یہ کیا, امریکہ سے دھمکیاں مل رہی تھی, اتنے ڈالر مل رہے تھے, میں نے ملک کو جو ہے نا, ہم 28 مئی والے ہیں, ہم 9 مئی والے نہیں. پھر نمبر 3, کل ہے سائفر کیس کی سماعت, اور کل چانسز ہیں 100% چانسز ہیں, کیونکہ عمر فاروق نے کہا ہوا ہے کہ حتمی طور پہ کنکلیوڈ کریں گے, ہم گھنٹہ ایک دیں گے ایف آئی پراسیکیوٹر کو 45 منٹ جواب کے لیے جو ہے وہ دیے جائیں گے بیرسٹر سلمان صفدر صاحب کو, تو اس کے بعد فیصلہ محفوظ ہو جائے گا یا فیصلہ آ جائے گا. تو اب کل اگر چھٹی ہے تو پھر سائفر والا کیس نہیں سنا جائے گا, یا دیگر جو عمران خان کے مقدمات جو ہے وہ بھی نہیں سنے جائیں گے. نمبر 1 یہ بدنیتی. نمبر 2 نواز شریف کی لانچنگ کی جائے, ہیرو بنا کے پیش کیا جائے. دیکھو دیکھو نواز شریف 4-5 ہزار لوگوں سے خطاب کریں گے اور وہی گھسی پٹی تقریر. آپ سن لیجیے گا, یہی تقریر ہوگی کہ میرے دور میں یہ تھا, اب یہ ہے, میرے ساتھ یہ زیادتیاں ہوئی, میں نے 28 مئی کیا, میں نے یہ کیا. جیسے ایٹم بم بنے 28 مئی کو تھا, جا کے دیکھیں عبد القدیر خان کے انٹرویوز اور دیگر. نواز شریف تو راضی نہیں تھا ایٹمی دھماکے کرنے کے لیے, وہ تو بھارت نے کر دیے تھے تو انہوں نے پریشرائز کیا, میڈیا کو انٹرویوز دیے. تو بہرحال یہ سب کچھ جو ہے وہ پہلی دفعہ. لیکن کے پی کی حکومت نے ایک اعلان کیا ہے. ایک تو جو ہے وہ خیبر پختونخوا اسمبلی یوم تکبیر پر بجٹ اجلاس جاری رکھنے کی قرارداد منظور. کل چھٹی کے باوجود بجٹ اجلاس جاری رہیں گے. نمبر 1 تو یہ. نمبر 2 کے پی کے اندر جن طالب علموں کے پرچے ہو رہے ہیں, پیپر ہو رہے ہیں, ایگزام ہو رہے ہیں, تو یہ کے پی کے جو بورڈ ہے, تعلیمی بورڈ ہے, ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ حکومت پاکستان کی طرف سے کل بروز منگل 28 مئی کو یوم تکبیر کی مناسبت سے عام تعطیل کا اعلان کیا گیا ہے, جبکہ پشاور بورڈ سمیت خیبر پختونخوا کے تمام بورڈ کے انتظامات مکمل ہیں. امتحانات کل 28 مئی کو بھی اپنے شیڈول کے مطابق ہوں گے. جو جتنے بھی طالب علم سن رہے ہیں کے پی کے تعلق رکھنے والے, جن کے پرچے ہونے ہیں, ایگزام ہونے ہیں, پرچہ کل ہوگا. کے پی کے اندر پرچوں کے حوالے سے چھٹی نہیں ہوگی. اسمبلی کا اجلاس بھی چلتا رہے گا, بجٹ کا سیشن بھی چلتا رہے گا. تو یہ جناب کے پی کی حکومت کی جانب سے مطلع کر دیا گیا ہے کہ بچے جو ہیں وہ ریڈی شیڈی رہیں, چھٹیاں نہ کریں. تو بہرحال آرڈیننس لا کے پورا سسٹم ناچ رہا ہے جی, پورا سسٹم ناچ رہا ہے جی ایک شخص کو گرانے کے لیے. اور وہ شخص جو ہے وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہتا ہے, اور وہ کھڑا ہوا ہے. میں نے آج دن کو جو ویلاگ کیا تو اس کے اندر میں نے کہا تھا کہ عمران خان پریکٹیکل سیاست, جو اقتدار کی سیاست ہوتی ہے, وہ سوچ سے کہیں آگے نکل گیا ہے, بہت آگے کی سوچ رہا ہے. وہ سوچ رہا ہے کہ تاریخ کے اندر مجھے یاد کس طرح سے رکھا جائے گا. وہ سوچ رہا ہے کہ لوگ میرے بعد بھٹو شٹو سارے ڈرامے بازیاں بھول جائیں گے, یہ سارے چورن جو قوم کو جو ہے لولی پاپ دیے گئے سارے کے سارے لوگ بھول جائیں گے. اور وہ ایسا قوم کو تیار کر کے جانا چاہتا ہے کہ یہ قوم یاد رکھے کہ اس کا حق چھیننے والے کون ہیں, اس کی جمہوریت پر شب خون مارنے والے کون ہیں, اس کے ملک کے اندر آئین توڑنے والے کون ہیں, اس کے ملک اگر ترقی نہیں کی, اس کے ملک کے اندر میرٹ نہیں ہے تو وہ کون ہیں. وہ جو سوالات اٹھائے تھے ارشد شریف نے کہ وہ کون تھا, ان سارے سوالات کے عمران خان جواب دینا چاہتا ہے. یہ آج ترلے اور منتیں کر رہے ہیں. رانا ثناءاللہ بھی کہتا ہے میں عمران خان کو مان گیا ہوں, عمران خان نے مزاحمت کی حد پار کر دیا, یہ کر دیا, وہ کر دیا اس نے, تو لیکن وہ سٹل ابھی بہت کچھ کرنا چاہتا ہے. اور وہ کھڑا ہوا ہے اور یہ گھنگرو ڈال کے پیروں کے اندر ناچ رہے ہیں, کبھی ایک قانون, کبھی ایک قانون, کبھی ایک, لیکن اس سے عمران خان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. پاکستان زندہ باد.